सरवर नियाजी साहब को कि वो कुछ वक्त के लिए इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और करबला के फ़लसफ़े के बारे में आपसे गुफ्तगू करें। आप सबसे गुजारिश है कि यहीं तशरीफ़ रखिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ादाराम, मैं गुज़श्ता 70-72 बरस से इस जुलूस के साथ चल रहा हूँ और खताब भी। मैंने सिल्वर जुबली की, मैंने गोल्डन जुबली की और अब मैं प्लैटिनम जुबली की तरफ चल रहा हूँ। और अज़ादारान, 61 हिजरी, बल्कि यूं कहूँ मैं कि 60 हिजरी को हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत इमाम हुसैन मस्जिद नबवी में मौजूद थे। उनके साथ अब्दुल्लाह इब्न ज़ुबैर भी, के पैगाम आया एक लड़का लेकर गवर्नर की कोठी से कि आपको बुला रहे हैं। आपने फरमाया तुम चलो, हम आते हैं। वो लड़का चला गया तो उन्होंने अंदाजा लगाया कि वो क्या कहना चाहता है। तो दोनों की राय यही थी कि मुआविया इंतकाल कर चुका और यजीद तख्त पर बैठ गया है और वो हमसे बैत तलब करेगा। तो हजरत अब्दुल्लाह बिन ज़ुबैर ने कहा मैं तो खिसक जाता हूँ, भाग जाता हूँ। आपने फरमाया मैंने कह दिया है कि मैं आता हूँ तो मैं तो जाऊँगा। और आप कराए और आपने हजरत पाक को हुक्म दिया कि बनु हाशिम के नौजवानान को तैयार करो और मेरे साथ मैंने दारुल अमारा जाना है। और वहाँ पहुँचे तो आपने हजरत अब्बास को हुक्म दिया आप दरवाजे पर खड़े रहो, अगर मेरी आवाज बुलंद हो जाए तो फिर तुम अंदर आ जाना। चुनाचे वलीद बिन उतबा जो गवर्नर था, उम्मी था, शरीफ आदमी, उसने इमाम के सामने ये मसला रखा कि जी यजीद तख्त पे बैठ गया है तो मैं उसकी बैत आपसे तलब करता हूँ। आपने फरमाया देखो ये कोई ऐसी वैसी बात नहीं है, पूरे आलम इस्लाम से बैत तुमने लेनी है और कल मस्जिद नबवी में जब तुम बैत तलब करोगे तो फिर देखा जाएगा। आप चाहते थे कि इस वक्त हंगामा न हो, बल्कि आखिर दम तक आप टालते ही रहे। तो उसने कहा जी ठीक है। और मरवान उधर बैठा था, इलाहे लानत, उसने कहा ओए बेवकूफ, इधर ही हुसैन का सर कलम कर लो, अब ये तुम्हारे काबू से निकल गया तो फिर तुम्हारे काबू में आने का नहीं है। और साथ में उसने अपने दोनों हाथ गर्दन के पीछे घुमाए जिससे इशारा था कि इधर ही कत्ल कर दो। तो आपने हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने फरमाया तेरी क्या मजाल है, दारुल अमारा में खड़े हैं, तेरी क्या मजाल है और तेरे यजीद की क्या मजाल है कि वो मुझसे बैत ले। आपकी आवाज बुलंद हुई तो हजरत अब्बास दरवाजे को कब्जा दिया, तोड़ दिया और अंदर आ गए। हाशमी जवान हाथों में तलवारें वहाँ पहुँच गए। अगर हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम चाहते तो दारुल अमारा पे ऐसे युद्ध करते, लेकिन आपने आवाज नहीं करना चाहा। तो आपने फरमाया
لائے اور آپ نے کہا تیاری کریں، ہم ابھی یہاں سے روانہ ہوں گے۔ اور ایک مشورہ دینے والے نے مشورہ دیا کہ حضور آپ جا رہے ہیں تو مخدرات عصمت کو ساتھ مت لے کے جائیں۔ اور پردے کے پیچھے سے حضرت زینب کی آواز آئی، تیرا منہ پھٹے تو کیا مشورے دے رہا ہے؟ اس لیے کہ کربلا کیا کہا ہے، کربلا کتاب کربلا 2 باب، کربلا کی کتاب کے کتنے چیپٹر ہیں؟ 2۔ جنگ کے حسین رقم کر دیگرے زینب، وہ ایک حسین نے لکھا ہے، دوسرا زینب نے۔ یہ جو آج ہم جہاں موجود ہیں اور یہ یاد بنا رہے مولا کی، یہ کرم ہے حضرت زینب، انہوں نے اس کو حادثہ نہیں بننے دیا، انہوں نے اس کو مٹنے نہیں دیا۔ اور آج ہم عرصہ پیش کرتے ہیں جناب رحمت للعالمین کی خدمت میں کہ تیرا نواسا 3 دن کا بھوکا پیاسا آج کربلا میں مارا گیا، ہمارا پرسہ قبول فرمائے اور ہم سید الوصیین علی بن ابی طالب کو بھی اپنا پرسہ پیش کرتے ہیں کہ مولا علی سارے سادات تھے، شہداء میں جو 72 تھے ان میں 18 جو علوی تھے، ایک سے ایک بڑھ کر جوان، اور کہتے ہیں جی حسن کا نام آپ نہیں لیتے، آپ حسن پہ ایک دفعہ 2 سے درود پہ حضور نے فرمایا الحسن والحسین سید شباب اہل الجنہ، وہ جنت کے جوانوں کے سردار ہیں۔ اور حضرت قاسم حضرت حسن کے بیٹے اس کے چہرے پہ پردہ رکھتے تھے، وہ بھی قاسم بھی اجازت لے کے اجازت لینے آیا تو آپ نے فرمایا تم میرے بھائی کی نشانی ہو، تیری ماں تنہا رہ جائے گی تو نہ جا، فرمایا ماں نے ہی تو بھیجا ہے اور آج میں اپنی قربانی پیش کروں گا۔ سارے علوی سادات نے اپنی قربانیاں پیش کی اور میں سمجھتا ہوں کہ اس طرح کے واقعہ کی یاد آپ سب لوگوں کو میں شاباش کہتا ہوں۔ آپ اتنی گرمی میں یہاں تشریف لائے اور ہمارے بزرگ کہا کرتے تھے کہ 61 ہجری کا جو محرم تھا وہ 10 ہار تھی جب 10 محرم تھا، اس ہار میں 3 دن کے بھوکے پیاسے اور مجال ہے کہ کسی نے ایک نے بھی بیعت کری، کوئی ایک بھی چھوڑ کے گیا ہو، اس استقلال پر ہم آپ کو آپ کی ستائش کرتے ہیں۔ اور علامہ اقبال نے فرمایا درد درمیانے قوتاں جی کی ماں جناب، در خاک و خون غلطی داس، خاک و خون میں تڑپ رہا ہے حق کی خاطر، بس بنا لا الہ کر دی داس، اور لا الہ تو پکا ہو گیا۔ اور حضرت خواجہ معین الدین چشتی اجمیری اللہ رحمت فرمائے، انہوں نے فرمایا شاہ حسین، شاہ سارے دنیا جہاں بادشاہ حسین عراق عجم کا بادشاہ سردار ندا دستت جدید حقہ کے بنا لا الہ، وہ یہ بنا لا الہ کی بات تھی کہ جدید کہہ رہا تھا کوئی خبر نہیں آئی تھی، یعنی وہی نہیں آئی،
बनु हाशिम ने ढोंग रचाया और हुकूमत हासिल की, और आज हमने वो हुकूमत छीन ली। आज अगर मेरे बाप दादा जिंदा होते, और बाप दादे कौन है, उत्बा और तैबा और शैबा और हिंद है गाती तेरी, आज अगर वो जिंदा होते तो मुझे कहते शाबाश यदीद, तेरे बाजू चल रहा हूँ, तूने हम सबके बदले ले लिए। जी बदर और हुसैन और उहद वाले बदले ले रहे थे कि जब गज़वे उहद में एक दफा यूं लगा कि जैसे मुसलमानों को शिकस्त हो रही है, हुजूर एक गड्ढे में गिर गए। गड्ढा खुदवाए थे अबू सुफियान ने। हुजूर एक गड्ढे में गिर गए, नजर नहीं आ रहे थे, और उसने नारा लगाया कद कुतिल मोहम्मद। तो उस वक्त मौला अली जो जरा दूर लड़े थे, आप लड़ते फिरते हुए आए और पाक पैगंबर का हाथ पकड़ा और बुलंद किया, इतना बुलंद किया कि जितना बाद में हुजूर ने आपका हाथ बुलंद करके उम्मत को दिखलाया था कि ये है मेरे बाद खलीफा, फिर तुम्हें मुआलता न हो। मैं समझता हूँ कि मियाँ वाली ने हमेशा गर्मी सर्दी नहीं देखी, और इस मुहर्रम को इस तरह मनाया है जैसे मनाया जाना चाहिए। मैं आप सबको शाबाश देता हूँ, और मैं ये दुआ करता हूँ कि ता क़यामत हमारी ये आज़ादारी कायम रहे, हम और हमारे बच्चे और बच्चों के बच्चे। और मैं समझता हूँ कि मुझे नजर आ रहे चेहरे, इंशाअल्लाह ये आज़ादारी हमेशा के लिए कायम रहेगी। और आपने फरमाया है सबा, बल्कि क्यों न कहूँ कि पैगाम देते हैं हवा को, ऐ सबा ऐ बैठे दूर उस्ताद, वो हम दूर बैठे हैं, ऐ सबा तू हमारा पैगाम ले जा। अश्के माँ बरखा के पाके बूंद सुन, ये हमारे आंसू की पाक खाक पर पहुंचा दे। मैं समझता हूँ कि मियाँ वाली शाबाश तू हक अदा, और हमेशा तू ऐसा करता रहे कि जब आप घर तशरीफ लाए, आपने कहा चलना है, सबको साथ लिया, और रास्ते में हुर आया, हुर ने आपकी लगाम में हाथ डाला। आपने फरमाया तुझे तेरी माँ तेरे गम में रोए, तूने मेरी लगाम में हाथ डाला है। उन्हें कहा अगर कोई और कहता तो मैं उसको ऐसा ही जवाब देता, पुश्तों के पुश्ते लग जाते, लेकिन खातून जन्नत को मैं कैसे कहूँ? जरा देखो तो जदीद का भी तारुफ करा दूँ। बाप मुआविया है, दादा अबू सुफियान है, और दादी हिंद है। ये हिंद कौन है? इसने हजरत हमजा का कलेजा चबाया। ये मैं मुहावरत नहीं कह रहा, वाकई इसने मुंह में हजरत हमजा का कलेजा चबाया। ये कलेजा चबाने वाले का बेटा है। ये आज जो इस घटनी में मियाँ वाली के मोमिनीन अज़ादारान यहाँ मौजूद हैं, आपको भी शाबाश देता हूँ, और मैं आपकी तरफ से भी ये वादा करता हूँ कि इंशाअल्लाह अगले साल हम जरूर यहाँ हाजिर होंगे, और इस जिक्र को, इस जिक्र करबला
جاری رکھیں گے کہ آپ جب آ رہے تھے تو آپ کا گھوڑا رک گیا، آپ نے پوچھا، آپ نے گھوڑے تبدیل کیے، پھر 7 گھوڑے تبدیل کیے، آگے نہیں ہوا، آپ نے پوچھا یہ جگہ کون سی ہے؟ انہوں نے کہا جی ہادیہ، کہا کوئی اور نام کہا غادریہ، کہا کوئی اور نام کہا کربلا، کہا بس یہی ہم اتریں گے، یہی ہمارے خیمے لگیں گے، یہی ہم شہید ہوں گے، اور یہی ہماری مقدرات عصمت قید میں جائیں گے۔ تو مومنین اور عزاداران، آپ کو شاباش دیتا ہوں اور یہ عہد کرتا ہوں کہ انشاءاللہ اگلے سال پھر انشاءاللہ مرتضیٰ سید الشہداء کی صحت و سلامتی، استاد محترم کی صحت و سلامتی کے لیے بلند تر صلوات۔ ماتم